अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम सामईन इकराम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सूरह मोहम्मद ये एक मदनी सूरत है, सूरह फतह एक मदनी सूरत है, सूरह हुजरात एक मदनी सूरत है। सूरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जब सूरह अहकाफ में बता दिया गया कि नाफरमानों का क्या अंजाम हुआ, तो ये नाफरमानों की सिफतें क्या होती है, डायरेक्ट उसी से शुरू कर दिया गया। सूरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में डायरेक्ट जो नाफरमान होते हैं, अल्लाह के नाफरमान होते हैं, उनकी सिफतें क्या होती है और बता जाएगा। गोया कि इस सूरह के शुरुआत से ही अल्लाह ताला के नाफरमान लोगों पर सीधा अटैक कर दिया गया, और इसको सूरतुल क़िताल भी कहते हैं। एक जलाली सूरत भी है, और बहुत सारे लोग इस सूरत पर एतराज़ करते हैं। बहुत सारे दुश्मनान इस्लाम इस सूरत पर, सूरह तौबा पर, सूरह अनफाल पर काफ़ी अटैक करते हैं, कहते हैं कि कुरान मजीद से सूरतें निकाल दे। और इसी तरीके से मैं एक सिंपोजियम कर रहा था, स्वामी लक्ष्मी शंकर आचार्य जी ने ये एतराफ़ किया सबके सामने बम्बई के अंदर कि जब तक मैंने कुरान मजीद को उसके कॉन्टेक्स्ट में नहीं पढ़ा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को मैंने नहीं पढ़ा, तो मैं समझता था कि ये कैसा नबी है, कैसा कुरान है जो लड़ने के लिए उभारता है। क्या धार्मिक किताबें ऐसी होती है क्या जो लड़ने पर उभारती हैं? तो उन्होंने किताब लिख डाली, इस्लाम आतंकवाद सिखाता है। लेकिन जब उन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ी, उस ज़माने में दुश्मनों ने जो सताया, फिर बाद में उनको पता चला दरअसल जो आयतें जिसके अंदर जंगों का जिक्र है, वो दरअसल वो दहशतगर्दी को मिटाने के लिए वो जंगें की गई थी। देखा आपने कितना सुनहरा सबक उन्होंने निकाला। इसीलिए हर आदमी को चाहिए कि कुरान मजीद पर जल्दबाजी से वो काम ना ले, बल्कि बड़े आराम के साथ तदब्बर करे, उसको उसके अंदाज में समझने की कोशिश करे जैसा कि अल्लाह ताला ने उसको नाजिल किया है। तो सूरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ने पर बहुत सारे लोग गुलामी का मसला उठाते हैं, बहुत सारे लोग क़िताल का मसला उठाते हैं, और बहुत सारे लोग जिज़्ये का मसला उठाते हैं। गुलामी के लिए भी मैं आपको बात बता दूं कि देखिए उनको ढील पर ढील दी गई, ढील पर ढील दी गई, ढील पर ढील दी गई, यहाँ तक के सामने वाले दुश्मन कहते नहीं हम हमला करके रहेंगे, हम हमला करके रहेंगे, हमला करके रहेंगे, यहाँ तक के जंग हो जाती। जंग के दौरान भी फिर उनको आखिरी चेतावनी दी जाती, यहाँ तक कि वो जंग हार जाते हैं। अब सूरह तौबा में तो हद हो गई, वो जंग हारने के बाद मुआहिदा किए थे। सूरह तौबा के शुरू में पता चल रहा है कि वो जंग हारे हुए लोग, उन्होंने मुआहिदा किया था, फिर वो मुआहिदे को तोड़ के फिर जंग करने की कोशिश करते हैं। तब भी जो है शरीयत उनके साथ क्या मामला करती है, तब भी उनके साथ कहते हैं अगर वो भी अमन मांगे तो उनको भी अमन दे दो। अल्लाह अकबर। इस्लाम में कितना रहम है। इसको कहते हैं अल अखलाकियात फिल हर्ब, यानी जंग में भी अखलाकियात। क्यों? इसलिए कि कोई भी मुसलमान जो अमन के लिए और जालिम के हाथ को पकड़ने के लिए, मुआशरे से अमन जुल्म को ख़त्म करने के लिए, अमन के लिए जब उठता है तो वह अल्लाह के लिए उठता है, अपने नफ्सानी ख्वाहिशात के लिए नहीं उठता। तब जाके उसके अंदर एक कंट्रोल होता है। और मान लीजिए कि अब जंग हुई, मुआहदे हुए, फिर जंग हुई, मुआहदे हुए, माफ़ कर दिया मुसलमान, माफ़ कर दिया, आखिर में जंग हार गए। अब उसके बावजूद अब इस्लाम ये कहता है या तो माफ़ भी कर दो, या तो जिज़्या लेकर छोड़ दो, या नहीं तो फिर अपने कैदी उनके कैदी अदला बदली कर लो, या नहीं तो फिर उनको तुम जो है अब उनको जो है तुम बदले के तौर पर जो है क़त्ल भी कर दे सकते। अगर देख रहे हैं कि बड़े शरारती और बहुत सारे छोड़ देने से बहुत सारे मासूमों का नुकसान हो सकता है। या इसी तरह माफ़ कर दिया, माफ़ कर देने की शक्ल ये है कि या तो जिज़्या दे दिया, या तो अदला बदली कर दी, या तो बिल्कुल ही माफ़ कर दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माफ़ करने पर ज़्यादा आपने जो है तवज्जो दी। फ़तेह मक्का के मौके पर आपने माफ़ कर दिया था। तो उसी तरीके से उसके अंदर एक शिक ये है कि अगर आप फील कर रहे हैं कि इनको छोड़ेंगे तो फिर जुल्म होगा, तो मुआशरे के अंदर जंग हारे हुए, इनका नाम क्या था, कैप्टिव ऑफ वॉर, गुलाम। गुलाम गुलाम का तर्जमा करेंगे ना तो जितना हो सके इसको अवॉइड करना चाहिए, देख समझ के वर्ड इस्तेमाल करना चाहिए। गुलाम कहते ही वेस्टर्नर्स के पास एक अलग तस्वुर आता है, और जैसे आप टैक्स कहेंगे तो वेस्टर्नर्स के पास एक तस्वुर ही अजीब आ जाता है। इसी तरीके से वॉर कहते हैं तो वेस्टर्नर्स के पास एक अजीब ही तस्वुर आ जाता है। तो हम कहेंगे कि कुरानिक इस्तिलाहात ही को आप जो है रहने दीजिए। अगर आप उसके अंदर कुरान मजीद में वमा मलकत ऐमानुकुम, तो हम भी कहेंगे वमा मलकत ऐमानुकुम। और इसी तरह जो है जब जिज़्ये की बात होती है तो हम कुरानिक अल्फाज को, फ़िदिये को इसी तरीके से हम इस्तेमाल करेंगे जो कुरान में, हदीस में, शरीयत में जो है। और हम उसको जब तर्जमा करते हैं तो बड़ा मसला पैदा हो जाता है, क्योंकि आप एक कहते हैं, सामने वाला एक माइंडसेट से कुछ और समझता है।
اب اسلام میں تصور دیکھیے، جنگ ہارے ہوئے ہیں ان کو تو دنیا کے سارے لوگ ختم کر دیتے ہیں، تباہ کر دیتے ہیں، کالے پانی کی سزائیں نافذ کر دیتے ہیں، لیکن اسلام کیا کہتا ہے؟ اسلام یہ کہتا ہے کہ ان کو معاشرے میں رکھ کر آدھے حقوق دو۔ اللہ اکبر۔ پھر لوگ کہتے ہیں بھئی کیا ہے سسٹم آپ کے پاس؟ بھئی جنگ ہارے ہوئے ہیں، اسلام میں کوئی سسٹم نہیں ہے کہ کوئی آزاد آدمی ہے جا کر جو ہے سو راکشس اٹھا لے اور کہے آج سے تم غلام ہو، تو ایسا کوئی سسٹم نہیں ہے۔ پرانے زمانے میں کیا تھا کہ قبیلے پر جا کر اتیاچار کرے اور ان کو غلام بنا لے، ایسا اسلام میں تصور نہیں ہے۔ وہ حملہ کرنے آئے تھے اور آ کر ہار گئے، تو اب ان کا کیا کریں گے؟ ان کو تربیت کرنا ہے تو معاشرے میں رکھ کر آدھے حقوق دے کر ان کی تربیت کی جاتی ہے۔ اب اگر یہ شادی مان لیجئے خاتون جو غلام کی کیٹیگری میں آ گئی اور وما ملکت ایمانکم جنگ ہارے ہوئے انداز میں کیٹیگری میں آ گئی، اب بچہ جیسے پیدا ہو جاتا ہے تو اب وہ عورت کو جو ہے نا، اب یہ کیا ہے ام الولد، یہ بچہ جو آتا ہے یہ آزاد بچہ ہے، اور پھر اس عورت کو اب آپ جو ہے غلامی کی طرح ٹریٹ نہیں کر سکتے، یعنی کہ مطلب یہ نہیں کہ اب اس کو بیچ دے رہے ہیں آپ، پھر اس کے بعد کوئی اور جو ہے غلام بن رہی، نہیں، بچے کو پیدا کرنے کے بعد اس کا ایک الگ آنر ہو جاتا ہے۔ اسی طرح جو جزیہ ہوتا ہے نا، جزیہ کیا ہے؟ جزا سے نکلا ہے، یعنی بدلے کو بدلہ۔ مطلب یہ ہے کہ اگر وہ کہتے ہیں بھئی ہم تمہارے سلطنت میں رہتے ہیں، اب جب ان کو ٹیکس دے کے رہنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں تو ہوتا کیا بڑا نامنل ہوتا ہے، یعنی کہ آپ تصور کریں گے اتنی کم قیمت کہ بڑی آسانی سے اس کو ایفورڈ کر سکتے، حاکم طے کرتا ہے، بہت کم قیمت ہوتی ہے۔ اس کے بدلے میں کیا ہوتا ہے؟ اگر جنگ ہو رہی ہو تو ایسے وقت پر حاکم ان سب سے جنگ کے دوران مطالبہ نہیں کرتا کہ تم سپاہی بن کر لڑو، مسلمان جا کر لڑتے ہیں اور یہ پورے ایریے کا دفاع کرتے ہیں مسلمان، پورے ایریے کا دفاع کرتے ہیں مسلمان، اور یہ لوگ جو ہے صرف جزیہ دے کر بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کا دفاع کر رہے ہیں، یعنی کہ امن و امان، ان کو امن دینا، ان کو امن کے ساتھ رکھنا، یہ سب مسلمانوں کی ذمہ داری ہو جاتی ہے۔ اب اس میں سے اگر کوئی بہت زیادہ غریب ہو گیا، خلاش ہو گیا، اس سال جو ہے کما نہیں سکا، یا بوڑھا ہو گیا، کمزور ہے، یا بیمار ہو گیا، کم عمر کا بچہ ہے، عورت ہے، بوڑھا ہے، اپاہج ہے، تو ان کے اوپر تو ہے ہی نہیں نا جزیہ۔ یعنی تصور کریے کہ ایک جیل میں پولیس نے ایک ڈاکو کو پکڑ لایا، اور وہ ڈاکو جو ہے اندر جو سوکھی اس کو ایک روٹی دی جا رہی ہے بہرحال جیل میں، اور جیلر جو بریانی کھا رہا ہے، تو لوگ کہیں گے یہ تو ہیومینٹی کے خلاف ہے، کیونکہ وہاں پر جیلر جو ہے بریانی کھا رہا ہے جبکہ وہ قیدی روٹی کھا رہا ہے۔ ارے میرے بھائی، روٹی تو مل رہی ہے قیدی ہونے کے باوجود، ڈاکو ہونے کے بعد روٹی تو مل رہی ہے نا، وہ اس کی بریانی پہ نظر ہے، یہ نہیں دیکھ رہے کہ اس نے جو ڈاکو بنا ہے اس کو روٹی تو مل رہی ہے۔ تو بالکل اسی طریقے سے جو لوگ اسلام کے غلامی کے سسٹم کو سمجھتے نہیں ہیں، خواہ مخواہ کے اعتراضات کرتے رہتے ہیں۔ تو اس لیے بہت سمجھنا ضروری ہے۔ اسلام میں جو ہے جو قتال کا سسٹم ہے وہ دہشت گردی مٹانے کے لیے ہے، وہ امن قائم کرنے کے لیے ہے، اور اسلام میں ظالم کے ہاتھ کو پکڑنے کے لیے۔ اور یہ جو قتال ہوتا ہے یہ مسلمان کے خلاف بھی ہوتا ہے۔ کئی لوگ سمجھتے ہیں کہ صرف کافروں کو مارنے کی اسکیم ہے، ایسی بات نہیں ہے، معاشرے سے ظلم کو نکالنے کی اسکیم ہے۔ اور اسی طرح ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ ادا نہ کرنے والے کے خلاف بھی ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے جہاد بالسیف کیا تھا، قتال کیا تھا۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ کہاں ہے ٹاپک مسلم غیر مسلم کا؟ اصل ٹاپک اس کے اندر ہے ظالم اور مظلوم کا، یعنی مطلب یہ ہے کہ ظلم کو رفع کرنے کے لیے ہوتا ہے۔